जी अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। आज हम बात करेंगे पीआईए के हवाले से। पीआईए के मसाइल क्या हैं, इसका हल क्या तलाश किया गया और अब मुख्तलिफ़ किस्म की जो मुतज़ाद ख़बरें मौसूल हो रही हैं, इसका मुस्तक़बिल में क्या नतीजा निकल सकता है। देखिए, पहली बात तो ये है कि ये एक बात हकीकत है कि पीआईए की जो हालत है इस वक्त लम्हे मौजूद में, यकीनन अगर हम उसके ऑपरेशंस की बात करें तो ऑपरेशंस जो हैं वो इसके प्रॉफिट में हैं। मसला इसके ज़िम्मे मुख्तलिफ़ किस्म के वाजबात हैं जो कि बैंक्स की तरफ से हैं, लोन के मसले हैं, इनकी रीपेमेंट के प्रॉब्लम हैं। इनके पास जो रेवेन्यू जनरेशन है वो इतनी नहीं है कि जिसकी वजह से या जिसकी मदद से ये अपने लोन्स जो हैं उसके ऊपर शरह सूद ही अदा कर सकें। यही वजह है कि आईएमएफ ने बार बार इस चीज़ की तरफ इशारा किया कि आपके जितनी भी ऐसी नेशनल एंटिटीज़ हैं जो कि लॉस का शिकार हैं और मुसलसल उनमें ब्लीडिंग हो रही है, उनको प्राइवेटाइज़ किया जाए। और आपने देखा कि पीआईए के हवाले से बड़ी तेज़ी के साथ काम करने की कोशिश की गई और ये मामला शुरू हुआ था हमारी निगरान गवर्नमेंट से, और फिर उसके बाद जो प्रेजेंट गवर्नमेंट है इसने भी उसमें अपना हिस्सा डाला और इस मामले को जल्द अज जल्द निपटाने की कोशिश की। लेकिन अब मसला ये आ रहा है बेसिकली कि हमारे यहाँ सिर्फ मसला अगर किसी भी इदारे की सिर्फ और सिर्फ लॉस या प्रॉफिट का हो या उसको बेचने का हो तो वो कोई इतना बड़ा प्रॉब्लम नहीं है। प्रॉब्लम खड़ा होता है जिस वक्त इसमें पॉलिटिकल जो इन्फ्लुएंस है वो शुरू हो जाती है। अब मसला ये है कि पीपल्स पार्टी बिल्कुल इस हक में नहीं है कि पीआईए को प्राइवेटाइज किया जाए, लेकिन मसला ये है कि उनके पास हल भी कोई नहीं है, क्योंकि अगर उनके पास हल होता तो वो अब तक कर चुके होते। आखिर उनकी भी तो गवर्नमेंट रही है, फिर उसके बाद पीटीआई वाले भी आए, निगरान गवर्नमेंट भी आई और अब ये दोबारा फिर नून वाले आ गए। तो मसला जो है वो इसका पॉलिटिकल है, इसका इट्सेल्फ कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब मसला ये है कि अब जो तो होना था पॉलिटिकली वो तो हो चुका, अब आगे क्या होगा, क्योंकि स्टॉक मार्केट में शेयर जो है वो 3-3.5 रुपए से उठा और 30 रुपए से भी ऊपर चला गया और अब जो है वो दोबारा से वापसी का रास्ता इख्तियार किए हुए है और मुख्तलिफ किस्म की नेगेटिव न्यूज़ जो है ये इस शेयर को अब मुतासिर कर रही हैं। अब जिन लोगों ने ऊपर बाय कर रखा था, चूंकि स्पेकुलेशन ये हो रही थी कि पीआईए का एक शेयर जो है वो $1 के अवज जो है वो बेचा जाएगा। अब $1 की बात करें तो फिर वो 280 पे जाता है, तो इस स्पेकुलेशन का भी लोग शिकार हुए। तो मसला ये है कि स्टॉक मार्केट में जिस वक्त आप कोई भी शेयर देखें, कोशिश ये होनी चाहिए कि उसके फंडामेंटल्स देखें, टेक्निकल देखें और उसकी जो न्यूज़ आ रही है उसको भी थोड़ा सा रियलिस्टिक होकर सोचने की ज़रूरत होती है कि यार 3 रुपए वाला शेयर चले 30 रुपए पे चला गया, बात समझ में आती है। जो इसके मामला थे पुश किया गया, स्पेकुलेशन भी हो सकती है, लेकिन $1 का उस वक्त बिकेगा जब कोई कंपनी इसको खरीदेगी। अब तक की जो मौजूदा इतलात हैं वो ये है कि हुकूमत ने जो हमारे यूएई वाले हैं उनके भी आगे हाथ जोड़े हैं कि यार ये हमारी पीआईए ले लें, लेकिन उनकी तरफ से भी कोई मुस्बत जवाब नहीं आया। अब दोबारा से सऊदी अरेबिया के साथ भी ये बात हो रही है कि जी इसको जो है वो सऊदी अरब के सुपुर्द कर दिया जाए। अब जो है वो लगातार ये खबरें छप रही हैं जी कि जो हिकमत अमली जो मुरतब की गई थी उसमें वज़न नहीं था, नाकस हिकमत अमली थी, जिसकी बुनियाद पर जो है पीआईए अभी तक प्राइवेटाइज नहीं हो सकी। वजह यह है कि इसके जो इंटरनेशनल रूट्स हैं उनको जो है वो पूरी तरह से सिक्योर नहीं किया गया। और आपको याद होना चाहिए कि पीटीआई की गवर्नमेंट में जो उस वक्त के वजीर थे जिनके जेर असर जो है वो पीआईए थी, उन्होंने पार्लियामेंट में खड़े होकर कहा था कि इनके जितने भी पायलट हैं वो सारे जाली हैं, जिनके पास जाली डिग्रियां। और उसके बाद फिर पाकिस्तान के जो रूट्स हैं खासतौर पर इंटरनेशनली सबसे ज़्यादा जो प्रॉफिटेबल है वो लंदन का रूट है, वो बंद हुआ। फिर बहरहाल इसके पीछे बहुत स्पेकुलेशन है, बहुत सारी थ्योरियां हैं कि उसके बाद फिर जब वो रूट बंद हुआ तो फिर यहाँ से वर्जन अटलांटिक जो है वो किन के दोस्त थे जिनको वो रूट दिया गया, ये मौजू नहीं है। मौजू ये है कि अब आगे होगा क्या। अब जो इस वक्त जो है वो बिड्स के लिए इश्तिहार दे दिया गया है, प्रोसेस जो है वो जारी है। देखिए, एक चीज़ हमेशा याद रखिएगा कि स्टॉक मार्केट में चीज़ें जो है वो हर वक्त एग्जैजुरेट करके पेश की जाती हैं। जिस वक्त इस पीआईए को बेचने के हवाले से बात थी तब भी टका के स्पेकुलेशन हुई, लोग उसका शिकार हुए। अब जब वो शेयर एक पीक पर पहुंचा तो अब उसके बाद नेगेटिव खबरें आना शुरू हो गई और रहती जो कसर है वो ये छोड़ी जा रही है
کہ جی اس کی تو پالیسی ہی جو ہے وہ صحیح نہیں بنائی گئی، اس کا جو پلان تھا وہ بالکل ناقص تھا اور اب جو ہے جی یہ نہیں بکنے جا رہی۔ دیکھیں اس خبر کے بھی آپ بائر مت بنیے گا۔ اگر آپ پی آئی اے میں پھنس گئے ہیں تو آپ ایک چیز ذہن میں رکھیے گا کہ یہ جو خبر ہے کہ جی ناقص پالیسی جو ہے وہ مرتب کی گئی، یہ بالکل غلط ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جو پلان بنایا گیا تھا وہ پلان نہ صرف کہ نیشنلی اس کو ڈسکس کیا گیا، نیشنلی سے مراد اندرون ملک، اور انٹرنیشنلی آئی ایم ایف کے ساتھ بھی اس کو شیئر کیا گیا، جس کو آئی ایم ایف نے اپروو کیا اور آئی ایم ایف نے کہا کہ ٹھیک ہے جی آپ اس کو جانے دیں۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ درمیان میں تھوڑا ٹائم لگے گا۔ اب اس ٹائم لگنے کی بنیاد پر سپیکولیشن ہوگی کہ بک نہیں رہا جی، بک نہیں رہا۔ یار یہ کوئی وہ کیا کہتے ہیں، کوئی آپ نے ریڑھی کے اوپر مونگ پھلی تھوڑی لگائی ہوئی ہے کہ ایک گاہک آئے گا اور آپ وہ 10 روپے کی مانگے گا اور آپ اس کو جو ہے وہ پیکٹ میں ڈال کے دے دیں گے۔ اتنی بڑی ایئر لائن ہے، ہم نے بھی اپنا نیشنل ایسٹ جو ہے وہ کسی کے حوالے کرنا ہے، اس کی جو ہے وہ چھان بین کریں گے، اچھی بڈ کا انتظار کریں گے، کسی کا ترلا منت کرنے کی کوشش کریں گے کہ کوئی ہمارا برادر ملک جو ہے وہ اس کو لے لے تاکہ وہ اس کو چلائے۔ تو اس کے چلنے سے جو ہے وہ ہمیں ریونیو بھی آئے گا اور اس کے ساتھ ہماری جو ایئر لائن ہے وہ بھی ٹھیک ہو جائے گی، اور اس کے ذمہ جو واجبات ہیں اس کے لیے تو پہلے ہی آپ کو پتا ہے کہ جو بینکس ہیں ان کے ساتھ ڈیل ہو چکی ہے 12% کے انٹرسٹ ریٹ کے اوپر کہ وہ سارا کا سارا قرضہ جو ہے وہ اس ہولڈنگ کے سپرد کر دیا جائے گا۔ اب جب وہ قرضہ اس کے سپرد ہو گیا تو اب تو اٹ سیلف جو پی آئی اے ہے وہ تو پازیٹیو ہے، وہ تو پروفٹ میں ہے۔ تو آپ سے گزارش یہ ہے کہ اب مسئلہ یہ ہے کہ رائٹ ایٹ دا مومنٹ ہمارے پاس پی آئی اے کا گاہک کوئی نہیں ہے جن کے حوالے سے یہ سپیکولیشن تھی کہ جی وہ فلاں خرید رہا ہے، وہ فلاں خرید رہا ہے۔ ابھی ایسا نہیں ہے۔ اب یہ جو خبریں ہیں یہ سپورٹ کریں گی کہ ناقص کارکردگی ہے، سعودیہ بھی نہیں لے رہا، یو اے ای بھی نہیں لے رہا، تو پھر کوئی آئے گا بڑے پیار سے کہے گا اچھا چلیں جی کوئی بات نہیں، اگر وہ آپ سے نہیں لے رہے، وہ آپ سے نہیں لے رہے تو چلیں جی ہم جو ہے وہ آپ کی مدد کرتے ہیں۔ تو مدد کے نام کے اوپر پی آئی اے جو ہے وہ بیچ دی جائے گی اور پی آئی اے پرائیویٹائز ہو جائے گی اگر اس میں پولیٹیکلی کسی نے بہت بڑا جو ہے وہ بلنڈر نہ کر دیا تو۔ کیونکہ زرداری صاحب کے پریزیڈنٹ بننے کے بعد پی آئی اے کے حوالے سے تھوڑے سے مسائل جو ہیں وہ یقیناً کھڑے ہوئے ہیں، چونکہ پیپلز پارٹی جو ہے جیسا کہ میں نے پہلے بیان کیا پی آئی اے کو پرائیویٹائز نہیں کرنا چاہتی۔ اب یہ ساری گفتگو جس وقت آپ سنیں گے تو آپ کو لگے گا یار یہ بھی موقف آ گیا، یہ بھی موقف آ گیا، چیزیں کو تھوڑی سی گول مول سی ہیں۔ اب کیا جائے؟ کیا یہ جائے کہ اگر آپ ٹریڈر نہیں ہیں تو آپ کو اس شیئر سے دور رہنا چاہیے۔ اگر آپ ٹریڈر ہیں تو پھر آپ سٹاپ لاس کے ساتھ اس شیئر میں کام کیجئے۔ میری ویسے آپ دوستوں سے یہ گزارش ہوگی کہ جس شیئر میں سپیکولیشن ہونی شروع ہو جائے، پازیٹیو کی خبریں دھڑ دھڑ آنی شروع ہو جائیں، پھر نیگیٹو جو ہے وہ لگاتار آنی شروع ہو جائیں، ایسے جو شیئر ہیں یہ سنبھالے نہیں جاتے۔ اس کے لیے بہت ٹائم چاہیے ہوتا ہے اور آپ کو سکرین کے آگے بیٹھنا ضروری ہو جاتا ہے۔ تو آپ سے گزارش یہ ہے کہ اگر آپ اس شیئر میں مزید کوئی بائنگ سیلنگ کا سوچ رہے ہیں تو پرہیز کیجئے۔ باقی 500 کمپنیز ہیں یار، کسی اور کو دیکھ لیجئے، کیا آپ نے ضرور پی آئی اے میں ہی ٹریڈ کرنا ہے؟ لیکن یہ بات ایک حقیقت ہے کہ پی آئی اے پرائیویٹائز ہو جائے گی۔ اب یا تو پھر آپ صبر کریں، اگر آپ صبر نہیں کر سکتے تو بہتر یہ ہے کہ آپ کسی اور شیئر کا انتخاب کیجئے۔ رائٹ ایٹ دا مومنٹ نیگیٹو خبروں کی بھرمار ہے اور آنے والے دنوں میں آپ مزید خبریں بھی سن سکتے ہیں۔ پھر ایک دم سے نیوز آئے گی کہ جی کسی نے حامی بھر لی ہے۔ اجازت دیجئے، اللہ حافظ۔